अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अल खबीसातु लिल खबीसीन वल खबीसून लिल खबीसात वत्तय्यिबातु लित तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित तय्यिबात उलाइका मुबर्रऊन मिम्मा यक़ूलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की तख्लीक करके उसको छोड़ नहीं दिया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं क़द्दर फ़हदा, उसको एक अंदाज़े से उसके मयार के मुताबिक एक बेहतरीन सांचे में उसको बना दिया, और फ़हदा फिर उसको रास्ता भी दिखला दिया। उसकी ज़रूरत की सारी चीज़ों को अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमा दिया। कभी नहीं सुनोगा ऑक्सीजन की कमी हो गई है, कभी नहीं सुना होगा कि इंसान की बुनियादी ज़रूरियात की चीज़ों की कमी हो गई है, कभी कमी नहीं हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने आम फरमा दिया इनको। अब इंसानी एक ज़रूरत, नफसानी ज़रूरत, उसकी हवस, उसको पूरा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जोड़ा बना दिया। लड़की के लिए लड़का, लड़के के लिए लड़की, और इनका एक दूसरे की तरफ मुतवज्जो होना फितरतन है, और एक दूसरे से हलाल तरीके से निकाह करके ज़रूरत को पूरा करना भी फितरती अमल है, बल्कि सदक़े का सवाब है। जिसने निकाह कर लिया उसने अपनी आधे ईमान को बचा लिया। अब हमारे यहाँ थोड़ा सा तरीक़ाकार हमारी तहज़ीब में कुछ थोड़ा सा मुख्तलिफ है। हम पहले रिश्ता देखने जाते हैं, वो पहले मैं एक वीडियो क्लिप के अंदर बता चुका कि रिश्ता देखने के जाने के आदाब क्या हैं। तो हम जब रिश्ता देखने के लिए जाते हैं, रिश्ता देख लिया, पता किया, यहाँ वहाँ जैसे तैसे हो गया जी, यहाँ पर दोनों फरीकैन की रजामंदी हो गई, लड़की वालों ने हाँ कर दी, बस ठीक है। फिर उसके बाद अगला स्टेप होता है जी, दुआ खैर की कोई तारीख रख लेते हैं। दुआ खैर का दूसरा नाम मंगनी। तो इस्लाम में मंगनी की हैसियत क्या है? मंगनी को पैगाम निकाह कहा जाता है। आप दुकानदार के पास गए, आपने इरादा जाहिर किया कि भाई साहब ये जो आपके पास चीज़ रखी है, ये मोबाइल, ये रजिस्टर, ये किताब, मैं इसको लेना चाहता हूँ। उसने कहा जी हमने भी बराए फ़रोख्त ही रखी है, आप ले लीजिए। आपने लेने का इरादा जाहिर किया, उसने देने का इरादा जाहिर कर दिया। फिर आपने कहा अच्छा ठीक है। जब आपने जेब में हाथ डाला, ओह आपका वॉलेट घर में था, आपने कहा ठीक है मैं वापस आता हूँ, फिर मैं इसको ले लेता हूँ। ये हैसियत है मंगनी की। आप घर गए, अभी घर के पास पहुँचे ही थे कि देखा वहाँ एक दुकान और है, उस पर वो किताब मौजूद थी, और वो किताब की कीमत भी उसके बराबर या उससे अर्ज़ां थी। आप घर से आए, वॉलेट लिया, वहाँ से पैसे अदा किए, किताब को लेकर चले गए। ये हैसियत है मंगनी की। कुछ भी हैसियत नहीं है इसकी, फ़कत इतने की कि ये एक पैगाम था, आपका इजहार था इरादे का, कुछ हैसियत नहीं। तो अब शादी से पहले मंगनी हो जाने के बाद का जो अरसा है, क्या इस दौरान में लड़की लड़के का आपस में बातचीत करना, मिलना, इकट्ठे बैठना, क्या ये दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने अपनी शादी का जिक्र किया। इसी तरह हम जिसको दुआ खैर या मंगनी कहें, असल में खितबा, अरबी में इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि उन्होंने इरादे शादी का इजहार फरमाया। तो आपने फरमाया क्या तुमने उसको देखा है? उन्होंने कहा देखा तो नहीं। तो आपने फरमाया जाओ जाकर उसको देख लो, क्योंकि अंसार की लड़कियों की आंखों में एक बात है। अब देखना कितना किस हद तक है वो मैं उस वीडियो क्लिप में बता चुका यहाँ मुख्तसरन, कि लड़का बैठा है, लड़की कोई तवाज़ो के लिए चीज़ लेके आ रही है, लड़का एक निगाह उसको देख रहा है, वो लड़की एक निगाह इसको देख रही है, इनफ, काफ़ी, बस लड़की चली जाएगी। अब इससे अल्लाह दोनों के दिलों में एक दूसरे की मोहब्बत डालते जाएंगे। अब उसके बाद ये कहना कि बेटा आप ज़रा इनको दिखा दीजिए, घर दिखा दीजिए, और बेटा साहब भी उठ रहा है, वो भी उठ रहे हैं और जा रहे हैं। फिर नंबर का एक्सचेंज हो रहा है, फिर व्हाट्सएप हो रहा है, फिर ईमो हो रहा है, फेसबुक हो रहा है, और फिर बातें हो रही हैं, और फिर चैट, और फिर ब्ला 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 ब्ला। जो चीज़ें अल्लाह ने इंसान के अंदर तजस्सुस का मादा रखे है, जिन चीज़ों को उसने तलाश शादी के बाद करना था, वो जो तजस्सुस था वो शादी से पहले ख़त्म हो गया, तो फिर तलाक के रुझानात बढ़ते जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने औरत का हुस्न पर्दे में रखा है, उसकी आवाज़ को पर्दा बना दिया, उसके हर आज़ा को पर्दा बना दिया, उसके लिए हिजाब बिल बुयूत, घर के अंदर रहकर घर की चार दीवारी की जैसे पर्दा करने को सबसे अफजल करार दे दिया। तो फिर जब हम इससे एक दूसरे पे राब्ते में हैं, दिन रात बातें हो रही हैं, चैटिंग्स हो रही हैं, व्हाट्सएप आ रहे हैं, व्हाट्सएप जा रहे हैं, मुँह हो रहे,
جب یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے تو دراصل شادی سے پہلے شادی کے بعد والے سارے ہی تقاضے پورے کر دیے جاتے ہیں، پھر شادی کے بعد وہ کچھ عرصہ جب تک وہ جذبات ہیں، جب تک وہ ابھی تک پیٹ کی ضروریات اور سامنے نہیں آئی، تب تک تو بڑا اچھا لگتا ہے سب کچھ، اور پھر جب ضروریات سامنے آتی ہیں تو سارا ایک سائیڈ میں رہ جاتا ہے، پھر کچھ یاد نہیں رہتا، پھر جھگڑے بڑھنے لگ جاتے ہیں۔ تو اس لیے شادی سے پہلے کیا لڑکا اور لڑکی آپس میں منگنی ہو گئی ہے؟ کوئی حیثیت نہیں ہے منگنی کی۔ منگنی کے بعد بھی وہ لڑکی سٹل اس کے لیے غیر محرم ہے، بالکل۔ لہٰذا ایسا بالکل نہ کیا جائے، آپس کے تعلق کو اسی طرح پردے میں رکھا جائے اور ایک دوسرے سے دور ہی رہا جائے۔ ہاں، میں تو یہ بھی اس کلپ میں بھی کہا تھا، آج بھی عرض کرتا ہوں کہ منگنی تب کریں جب آپ کو لگتا ہے کہ اب میں اس کی شادی فوراً کر سکتا ہوں، 1 مہینے کے اندر، 15 دن کے اندر۔ ہم کیا کر رہے ہیں جی، لڑکے یا لڑکی ابھی یہ دوران تعلیم ہے، یہ تعلیم مکمل کی، رشتہ دیکھ لیا، رشتہ کر لیا، 8 سال لڑکی گھر میں بیٹھی ہے، 8 سال لڑکا گھر میں بیٹھا ہے، کیونکہ بیچارہ بھی اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوا، یا منگنی ہونے کے بعد ابراڈ چلا گیا، پھر واپس آیا، اور پھر اس کے بعد اور وہ لڑکی بیچاری بھی ترس رہی ہے، اپنی جوانی اس کی پیس رہی ہے، لڑکے کی پیس رہی ہے۔ یہ ظلم نہ کریں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو یہ پھر بڑھاتے ہیں تعلقات کو، پھر باتوں کو، پھر یہ ٹیکسٹ کو اور کالوں کو بڑھا دیتے ہیں، ان کے آپس میں تعلقات کو بڑھا دیتے ہیں۔ کل کو اللہ نہ کرے، ہمارا تو کلچر ایسا ہے نا کہ ہماری آپس میں لڑائی ہو جائے، 2 بھائیوں کی لڑائی ہوگی اور بیٹے کی بھتیجی مانگی ہوئی تھی، بھائیوں کی لڑائی ہوئی، رشتہ بھی ختم کر دیا، دونوں آپس میں ٹک ٹاک چٹ چاٹ انچرج کرتے کرتے اتنے قریب ہو گئے تھے، اب ایک دوسرے کے ساتھ مرنے کی قسمیں کھا لی تھیں، اکٹھے قبر میں جانے کی قسمیں کھا لی تھیں، اب رشتہ ختم کر رہے ہیں، تو یہ دونوں کے لیے ایک انتہائی فرسٹریشن کا، ڈپریشن کا اور ہائی بلڈ پریشر کا سبب بن جاتا ہے۔ تو اس لیے ان چیزوں میں انتہائی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ شادی سے پہلے جو محرمات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرما دیے وہی ہے، منگنی ہو یا کوئی بھی ہو، نکاح سے پہلے جو غیر محرم ہے وہ غیر محرم ہے، اس سے قطعاً کسی بھی طور پر ملنا جلنا بات چیت کرنا یہ قطعاً جائز نہیں ہے۔ ہاں، ارادہ نکاح سے کسی لڑکی کو دیکھنا شرعاً درست ہے، اور دیکھنے کی لمٹ آپ کے سامنے رکھتی ہے کہ ایک نگاہ اس کو دیکھا، اس نے ایک نگاہ اس کو دیکھا۔ انڈرسٹینڈنگ والے معاملات یہ ہمارا کلچر نہیں ہے، ہماری روایت نہیں ہے، ہماری شریعت نہیں ہے، ہمارا دین نہیں ہے، آقا نامدار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے۔ جتنی تھی اتنی حد تک رہیں گے تو ہمارے رشتے کامیاب، ہمارے گھر پرسکون، ہماری زندگی پرسکون۔ اس سے آگے بڑھیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ہم حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، جس سے اللہ نے منع فرمایا وَلَا تَعْتَدُوا، حد سے تجاوز نہ کرو۔ تو پھر جب ہم حد سے بڑھیں گے تو پھر ہمارے رشتوں میں دراڑیں پیدا ہوں گی، پھر ہمارے رشتے تباہ ہوں گے، گھر تباہ ہوں گے، سکون تباہ ہوگا، نیندیں نہیں آئیں گی، رزق سے، اولاد سے برکتیں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ رب العزت مجھ اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔